जनाब, पाकिस्तान के इब्तदाई मसाइल पर नोट लिखना है हमने। पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को मार्ज़ वजूद में आया और शुरू में ही पाकिस्तान को बहुत सारी मुश्किलात का जो है वो सामना करना पड़ा। तो इनमें सबसे पहली जो थी वो रेड क्लिफ की नाइंसाफ़ियाँ थी, ठीक है? क्योंकि मंसूबे के मुताबिक जो पंजाब और बंगाल का सूबा था ना, इसको मुस्लिम और गैर मुस्लिम अक्सरियती इलाकों में तक़सीम करना था, और जो मुस्लिम अक्सरियती इलाके थे वो पाकिस्तान में शामिल करने थे, और जो गैर मुस्लिम अक्सरियत वाले इलाके थे उनको हिंदुस्तान में शामिल करना था, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। और इनमें जो सबसे मेन बात थी वो थी गुरदासपुर का जो इलाका था वो हिंदुस्तान को दे दिया गया। उससे मसला क्या हुआ, एक तो वहां पर हेडवर्क्स थे हमारे, दूसरा जो कश्मीर पर गजबाना कब्जा किया भारत ने वो इसी रास्ते के थ्रू किया। अगर वो पाकिस्तान के हिस्से में आता तो आज मसला कश्मीर कभी भी पैदा ना होता, ठीक है। कायद आजम ने इस बारे में एक बात की कि ये अवार्ड जो है वो, ये जो अवार्ड था, ये गैर मुनसिफाना और नाकाबिल फहम बल्कि गैर माकूल है। चूंकि मैं इस पर अमल करने का अहद कर चुका हूँ, इसलिए इसकी पाबंदी हम पर लाजिम है। बहरहाल मुश्किलात आएंगी, हम इन्हें बर्दाश्त करेंगे। इंतजामी मुश्किलात थी। मसला ये था कि हमारे जितने भी आला ओहदों पर फाइज लोग थे वो सारे हिंदू थे। तो वो जाते हुए टाइप राइटर्स और जो स्टेशनरी का सामान था वो सब कुछ या तो जला गए या अपने साथ ले गए। रिकॉर्ड्स उन्होंने सारे जला दिए, ठीक है। और पाकिस्तान में कराची को दारुल हुकूमत बनाया तो वहां पर मरकजी हुकूमत के कई दफातर बनाने के लिए जगह ही नहीं थी, तो पार्कों के अंदर जो है ना वो बनाए गए। फिर स्टेशनरी नापैद थी, दफ्तर खुले आसमान के नीचे थे, ठीक है। अंग्रेजों को भर्ती करना पड़ा। कीकर के कांटों से कॉमन पिनों का काम लिया गया, ठीक है। तो जो काम का आगाज था वो बहुत मुश्किल था। देन मुहाजिरीन की आबादकारी का बड़ा मसला था, ठीक है, क्योंकि हिंदुस्तान से काफी लोग जो है ना वो हिजरत करके इधर आ रहे थे। और मसला ये हो रहा था कि वो लोग जो है वो हमारे मुसलमानों को जो है वो कत्ल कर रहे थे, खवातीन के जो है वो असमत दरी कर रहे थे। तो उनका मकसद था कि हमारे मुल्क के अंदर जो है ना वो ज़ईफ औरतें और बच्चे जो है ना उनको शहीद कर दिया जाए। या तो यहाँ पर लोग पहुंचे ना, जो पहुंचे वो यतीमी की हालत में पहुंचे और मुफलिसी और कलाश लोगों की हालत में पहुंचे, ठीक है, जिस पर जो है हमारी मईशत जो है ना वो कभी खड़ी ना हो पाए। तो ये एक सोची समझी जो है वो साजिश थी। असासों की तकसीम का मसला जब हुआ तो असल में जब ये तकसीम का मामला हुआ तो पाकिस्तान और सॉरी बरे सगीर का जो रिजर्व बैंक था उसके अंदर जो है ना वो 4 अरब रुपए यानी 4 बिलियन रुपए जमा थे, ठीक है। उनमें से जो है ना वो 75 करोड़ जो है ना वो पाकिस्तान को मिलने थे, ठीक है। तो शुरू में तो वो टाल मटोल करते रहे, लेकिन बाद में उन्होंने पहले 20 करोड़ रुपए अदा किए, ठीक है। और बाद में जो भारतीय वजीर था सरदार पटेल, उसने कहा कि भाई कश्मीर के ऊपर हमारा गासबाना कब्जा कबूल कर लो, हम बाकी पैसे दे देंगे। लेकिन बाद में जो है ना बैन अवी शर्मिंदगी से बचने के लिए गांधी ने 50 करोड़ रुपए की एक किस्त जो है ना वो मजीद दे दी। और अभी तक 50 करोड़ रुपए जो है ना हमारा, सॉरी 5 करोड़ रुपए जो है अभी तक हमारा उनके जिम्मे अभी भी मौजूद है। फौज की तकसीम की बात करें तो भाई जो भारतीय कमांडर इन चीफ था आकन लग, वो चाहता था कि फौज को तकसीम ना किया जाए बल्कि इनको एक ही कमांडर के अंडर रखा जाए। लेकिन जो मुस्लिम लीग थी वो इस पर बिल्कुल भी रजामंद नहीं हुई, ठीक है। तो आखिरकार ये तय पाया कि फौजी असासों का जो 36% है वो पाकिस्तान के हिस्से में आएगा और भारत के हिस्से में 64% जाएगा, ठीक है। हिंदुस्तान में उस वक्त जो 16 असला की फैक्ट्रियां काम कर रही थी, ठीक है, और पाकिस्तान के अंदर एक भी नहीं थी। तो इसका हल उन्होंने इस तरह निकाला कि पाकिस्तान को इन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के क्याम के लिए जो है ना वो 60 मिलियन रुपए जो है ना वो दिए जाएंगे, ठीक है। असासों की तकसीम का जो मनसूबा भी बनाया गया भारत ने उसे इनकार कर दिया, और लिहाजा जो ये भी निज़ाम था ये भी खराब हो गया, और फौजी असासों में भी तकसीम जो है वो उसमें बहुत ज्यादा बदयांती की गई। दरियाई पानी का मसला बहुत बड़ा मसला था, ठीक है। अब मसला ये हुआ कि नॉर्मली आपको पता है कि पंजाब के अंदर दरिया सतलुज, रावी, चनाब, ब्यास और झेलम ये सारे सैराब करते थे, लेकिन इनकी जो तकसीम थी उसमें बहुत ज्यादा बदयांती की गई, ठीक है। और भारत को काफी सारे दरिया दे दिए गए, ठीक है। और भारत ने उनके ऊपर क्या किया, वहां पर हेडवर्क्स बनाए, ठीक है। आपके जो मेन हेडवर्क्स थे ना, बनाए नहीं, सॉरी मैं कहना चाह रहा था कि वो हेडवर्क्स इंडिया के पास चले गए। जैसे दरिया रावी का माधोपुर हेडवर्क्स है, दरिया सतलुज का फिरोजपुर हेडवर्क्स है, वो भारत के हवाले कर दिए गए। अब हुआ ये कि जब पाकिस्तान के अंदर हमारी गंदम की फसल तैयार हुई उन्होंने पानी रोक लिया, ठीक है। तो ये मसला काफी बड़ा, ठीक है। लेकिन फिर 1960 के अंदर पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एक सिंतास माहिदा हुआ जिसके मुताबिक जो 3 दरिया थे रावी, सतलुज और ब्यास, ये भारत को दे दिए गए, जबकि चनाब, सिंध और झेलम को जो है ना पाकिस्तान के हिस्से में शामिल किया गया। फिर आइन साजी में काफी ज्यादा मुश्किलात आई, पाकिस्तान के पास कोई आइन ही नहीं था, ठीक है। अब इसका हल कैसे निकाला गया कि जो इंडिया एक्ट था 1935 का, उसके अंदर कुछ जरूरी तब्दीलियां की गई, ठीक है, और उसी को नाफिज कर दिया गया, ठीक है। रियासतों की इल्हाक का बड़ा मसला था। अंग्रेजों के दौर में 635 रियासतें मौजूद थी जहाँ पर राज्य और ये महाराजे जो है ना ये हुक्मरान थे,
ٹھیک ہے. تو ان ریاستوں میں کشمیر تھا، جونا گڑھ، حیدرآباد، مناوا، یہ ساری شامل تھی. ان ریاستوں کو بھی جو ہے نا جبری طور پر ہندوستان کے اندر شامل کر دیا گیا، اور کئی مسلم اکثریتی علاقوں کو جو ہے نا ان ریاستوں کو پاکستان سے محروم رکھا گیا. پھر بھارت کی پاکستان دشمنی، ہندوؤں نے کبھی بھی پاکستان کو دل سے تسلیم نہیں کیا. ٹھیک ہے. اور یہ ساری دنیا کو یہ تاثر دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ ایک نوزائیدہ مملکت ہے اور چند ماہ تک یہ رہے گی اور پھر ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے. تو بلکہ کانگریس، بلکہ وہ جو ان کا تھا نا پنڈت نہرو، اس نے کہا تھا کہ ہماری یہ اسکیم ہے کہ ہم اس وقت جنا کو جو ہے نا پاکستان بنا لینے دیں. اس کے بعد جب معاشی طور پر یا دوسرے ذرائع ایسے حالات پیدا کر دیے جائیں کہ جن سے مجبور ہو کر مسلمان جو ہے وہ گھٹنوں کے بل جھک کر ہم سے درخواست کریں کہ ہمیں پھر سے ہندوستان میں شامل کر لیا جائے. تو یہ ان کی بددیانتی تھی. سرکاری ملازمین کی پاکستان منتقلی، یہ بھی بہت بڑا مسئلہ تھا. ٹھیک ہے. تقسیم ہند کے فوراً بعد جو ہے پنجاب، سرحد اور سندھ کے تمام ہندو انتخاب خاصن کٹھن کام تھا. ٹھیک ہے. اس کیے مجبوراً بعض اہم سول اور فوجی عہدوں پر انگریزوں کو برقرار رکھا گیا. ٹھیک ہے. ہمارے پاس ان کے تجربہ کار لوگ نہیں تھے. بھارت سے مسلمان سرکاری ملازمین کو پاکستان منتقل کرنا تھا، یہ بہت بڑا مسئلہ تھا، اور ہمارے پاس اس وقت فوج بھی نہیں تھی. ٹھیک ہے. کئی مسلمانوں کو قتل کر دیا گیا. ٹھیک ہے. کئی لوگوں کا جو ہے سامان سارا جلا دیا گیا. تو یہ سارا معاملہ وہاں پہ چلتا رہا. معاشی مشکلات کی اگر ہم بات کریں تو اگر آپ کو یاد ہو، ہندوستان میں کپڑے کے 400 کارخانے تھے، اور ان میں سے صرف 14 کا نمبر ہی پاکستان کے حصے میں آیا. ٹھیک ہے. پٹسن مشرقی بنگال میں پیدا ہوتی تھی، اور اس کے سارے کارخانے مغربی بنگال میں تھے. کوئلے، لوہے اور دیگر مدنیات کے بڑے بڑے ذخائر جو تھے وہ ہندوستان میں تھے. تمام بڑی بڑی بندرگاہیں بھارت کے حصے میں آئیں. پاکستان کے حصے میں صرف کراچی اور چٹاگانگ کی بندرگاہیں آئیں. ٹھیک ہے. تو یہ ایک سوچی سمجھی جو ہے سازش کے تحت سارا کچھ چل رہا تھا. جغرافیائی مشکلات کی بات کریں تو اگر آپ کو یاد ہو کہ پاکستان دو حصوں میں تھا، ایک مغربی پاکستان، ایک مشرقی پاکستان، اور ان دونوں کے درمیان بھارت تھا. اور یہی وہ معاملہ ہوا کہ جو مشرقی پاکستان تھا وہ بنگلہ دیش میں کنورٹ ہو گیا. مسئلہ کشمیر کی بات کریں تو ریاست جموں کشمیر میں 90% مسلمانوں کی آبادی تھی. ٹھیک ہے. لیکن مسئلہ کیا ہوا کہ جو ہندو ڈوگرا راجا تھا ہری سنگھ، اس نے لارڈ ماؤنٹ بیٹن سے خفیہ ساز باز کیا اور الحاق جو ہے نا وہ بھارت کے ساتھ کر دیا. اب کشمیری جو مجاہدین تھے انہوں نے آواز بلند کی. ٹھیک ہے. اور سری نگر جو نوجوان تھے وہ فوجوں کا مقابلہ کرتے ہوئے سری نگر تک جا پہنچے. اب راجا جو تھا وہ بھاگ کر بھارت چلا گیا، اور وہاں پر اس نے جو ہے نا وہ سارا وہ کر دیا، شامل کر دیا وہ. ٹھیک ہے. تو یہ والا مسئلہ بھی جو ہے نا بہت بڑا مسئلہ تھا، اور اسی مسئلے کی وجہ سے پاکستان اور بھارت کے درمیان جو ہے نا وہ 3 جنگیں ہو چکی ہیں. اب سرحد کے عوام کو ریفرینڈم کے ذریعے سے جو ہے نا یہ طے کرنا تھا کہ پاکستان میں جائیں گے یا بھارت میں. تو جو ان کا سرحدی گاندھی خان تھا، عبدالغفار خان، اس نے ریفرینڈم کو بھارت کے حق میں لانے کے لیے بہت ساری کوشش کی، لیکن وہ ناکام ہو گیا. ٹھیک ہے. اور جب وہ مایوس ہو کر واپس آیا تو انہوں نے افغانستان سے مل کر جو ہے نا پختونستان کا شوشہ چھوڑا تھا. اب پھر قائد اعظم کی جلد وفات ہوگی 1948 کے اندر ہی. تو یہ بہت بڑا لاس تھا ہمارے لیے. ٹھیک ہے. قائد اعظم کے بعد لیاقت علی خان نے قوم کو بڑا حوصلہ دیا، لیکن ایک سازش کے تحت انہیں بھی قتل کر دیا گیا. تو یوں پاکستان کو ابتدائی میں سے جو ہے نا بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے اور مخلص رہنماؤں کی بدولت پاکستان ہر بحران سے سرخرو ہو کر نکلا، اور اللہ کا شکر ہے کہ یہ ترقی کی منازل طے کرتا ہوا آج